अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और थोड़ा सा आवाज़ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना बिकॉज पीपल आर वर्किंग आउट ओवर हेयर और रोड भी बिल्कुल साथ है, तो मैं ट्राई करूँगा थोड़ा ऊंचा बोलूँ, लेकिन लोगों का जो वर्कआउट है वो डिस्टर्ब नहीं करना चाहता मैं। अच्छा, आज मैं जिस शख्सियत के हवाले से बात कर रहा हूँ दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट हैपनिंग थिंग। और हमारे जितने भी हम लोग हैं, हर इंसान की ज़िंदगी में उस शख्स का बड़ा किरदार होता है, उस शख्सियत का बड़ा किरदार होता है। अब वो कोई एक ख़ास पर्सनैलिटी नहीं है, हर एक इंसान की ज़िंदगी में हो सकता है उस शख्सियत की उम्र भी मुख्तलिफ हो, उस शख्स का किरदार भी मुख्तलिफ हो, उस शख्स का जिन्स भी मुख्तलिफ हो। बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं। अगर ज़िंदगी को आपने कामयाब बनाना है तो बहुत सारे जो बड़े लोग हैं वो भी ये बात कह चुके हैं, और बुक्स भी यही कहती हैं कि जो आपके दोस्त हैं वो अच्छे होने चाहिए। अगर आपको ज़िंदगी में दोस्त अच्छे मिल जाएं तो आप बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में कामयाब हो जाते हैं। और एक्चुअली आई वांट टू थ्रो माय च्युइंगम, लेकिन चूँकि यहाँ पे डस्टबिन नहीं है तो मैं साथ साथ बात करता हूँ आपसे, और साथ साथ च्युइंगम को जो है वो इग्नोर कीजिएगा बिकॉज आई नो इट्स मैनरिज्म नहीं है कि आप किसी से बात करते हुए च्युइंगम चुबाएं, लेकिन इसको भी इग्नोर कीजिएगा। सो हैविंग सेड दैट, बार कैब जनाब, आज मैं आपको ये बताऊँगा कि जो दोस्त होता है उसकी क्या निशानियाँ हैं, और बेहतर दोस्त आप किसको कह सकते हैं, या जो आपका असल दोस्त होगा वो कहता है कि सारा शहर दोस्ती का दावेदार तो है, लेकिन कौन अपना सच्चा है, वक्त मिला तो सोचेंगे। तो दुनिया तो आपको कहेगी भाई जानी तू आवाज़ दे मैं आया, तू एक मैसेज कर मैं आया, तू एक कॉल कर मैं आया, लेकिन जब आप वो कॉल करते हैं तो फिर आगे से नंबर जो है वो ऑफ मिलता है। तो आज मैं आपको ये बताऊँगा कि कौन है जो आपका असल दोस्त होता है। अच्छा, पहली चीज़, सैयदना मौला अली अलैहिस्सलाम का एक बड़ा खूबसूरत कॉल है इसके ऊपर। उनसे किसी ने पूछा कि भाई और दोस्त में क्या फ़र्क है, तो उन्होंने फरमाया कि जो भाई है वो सोना है और जो दोस्त है वो हीरा है। तो किसी ने कहा कि आप भाई से ज़्यादा कीमती करार दे रहे हैं दोस्त को। तो उन्होंने फरमाया कि अगर सोने में दरार आ जाए या सोना टूट जाए तो उसको पिघला के दोबारा वैसा किया जा सकता है, लेकिन अगर हीरे में दरार आ जाए तो उसको दोबारा वैसा नहीं किया जा सकता। और ये बड़ी हकीकी बात है, बहुत ही असल। और इसको अगर आप बार कैफ जो मौला अली अलैहिस्सलाम की बात है, जो उनकी गुफ्तगू है, जो उनका विजन है, उसको तो किसी तौर चैलेंज किया जा ही नहीं सकता। लेकिन अगर हम आज के दौर में इसको थोड़ा सा अप्लाई करते हैं अपनी लाइफ में, तो जनाब ये कुछ ऐसा है कि पहली तो चीज़ ये याद रखिएगा ज़िंदगी में कि असल दोस्त वो है जिसका आपके साथ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ना हो। ये एक बहुत बड़ी बात है जो कि हमारे यहाँ अमूमन लोगों को समझ नहीं आती। मैं इसको ज़रा थोड़ा सा आसान लैंग्वेज में आपके लिए बयान कर देता हूँ। वो शख्स कि जब आपका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है, यानी कि मफादात का टकराव हो, और वो शख्स हमतन वक्त कह लीजिए या ऑल ऑफ सडन कह लीजिए या एट दैट वेरी मोमेंट कह लीजिए, वो अपने उस चीज़ों से दस्तबरदार होने के लिए तैयार हो जाए। इसलिए नहीं कि वो आपसे नाराज़ हो रहा है, या इसलिए नहीं कि वो आपको बाद में बदुआएं दे रहा है, इसलिए क्योंकि यार मफादात के टकराव में कहीं हमारी दोस्ती ना टूट जाए, कहीं हमारा जो एक अपनापन है वो ख़राब ना हो जाए। वो आपका दोस्त है। दोस्त वो है जो आपके पास बैठा है, कोई बात नहीं हो रही, कोई गुफ्तगू नहीं हो रही, लेकिन वो पास बैठा है तो आपको एक अजब सा सुकून है कि यार ही इज़ देयर। इसी तरह दोस्त वो है जो आपकी तारीफ़ आपके चेहरे पे न भी करे, लेकिन कम से कम पीठ पीछे जब आपकी बुराई हो रही हो तो आपको डिफेंड करे। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको आपकी गलत बातों को भी डिफेंड कर रहा हो, लेकिन हर इंसान में अच्छी और बुरी बातें दोनों होती हैं। तो आपकी उन चंद अच्छी बातों का जिक्र करे जो आपके अंदर मौजूद हैं। इसी तरह इसके हवाले से एक बड़ी मज़ेदार मिसाल भी है कि एक शख्स था, उसने बहुत ही अच्छे खाने का एहतमाम किया, बहुत ही महंगे खाने बनाए, और जब खाने तैयार हो गए, बन गए, तो उसने अपने भाई से कहा कि ज़रा बाहर जाओ और जो हमारे दोस्त बैठे हैं ज़रा उनको कहो कि आ जाएं, खाना तैयार है। तो उसका जो छोटा भाई है वो बाहर गया और उसने गली में जाकर लोगों से कहा कि जो मेरा भाई है उसकी तबीयत ख़राब हो गई है, उसको हार्ट अटैक हो गया है और उसको हॉस्पिटल लेकर जाना है, और हमारे पास पैसे भी नहीं हैं, तो जो हॉस्पिटल लेके जाएगा ख़र्चा भी उसी को बर्दाश्त करना है। तो अगर 20-30 लोग वहाँ मौजूद थे तो 8-10 थे जो फटाफट दौड़े दौड़े अंदर आए। तो जब वो अंदर आए तो छोटे भाई ने कहा कि तुम्हारी दावत के जो असल मुस्तहिक या हकदार हैं, या जो तुम्हारे साथ टेबल पर होने चाहिए, वो ये लोग होने चाहिए, ना कि वो बाकी 30 लोग जो कि तुम्हारी बीमारी की सुनकर या हादसे का सुनकर उन्होंने बॉदर भी नहीं किया कि तुम जो हो किस हाल में और किस हाल में नहीं हो। तो ये हकीकी है। आपके अच्छे वक्त में लोग आपके साथ रहते हैं, वो आपसे कहते हैं कि वो आपके दोस्त हैं,
وہ آپ کے ساتھ بیہیو ایسا کرتے ہیں کہ وہ آپ کے بہت وفادار ہیں، لیکن جب آپ کے اوپر برا وقت آتا ہے یا جب آپ کے اوپر آزمائش کا وقت آتا ہے یا جب آپ اپنے اصولوں پر سمجھوتا نہیں کرتے تو پھر آپ کے دوست جو ہے وہ آپ سے تھوڑا سا علیحدہ ہونا شروع کر جاتے ہیں۔ اس مقام کے اوپر جو آپ کے ساتھ کھڑا رہے وہ آپ کا دوست ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات، آپ کا دوست کبھی بھی آپ کو آپ یوں کہہ لیجیے کہ فیلئر میں جاتے نہیں دیکھ سکتا۔ یہ ایک ایسی بات ہے جو کہ عموماً ہمارے ہاں ہمارے معاشرے میں کم ہے، لیکن اگر آپ کو کسی بندے کے اندر ملے تو سمجھ جائیں وہ آپ کا حقیقی حق سچ کا دوست ہے۔ اور وہ ایسے ہے کہ آپ دو دوست ہیں اور ایک شخص ایسی حرکت کر رہا ہے جو کہ اس کو مورلی کرپٹ کر سکتی ہے یا فزیکلی کرپٹ کر سکتی ہے، ہیلتھ وائز کرپٹ کر سکتی ہے، فائنینشیل کرپٹ کر سکتی ہے، تو وہ بار بار اس کو ٹوکے گا ضرور، وہ بار بار اس کو کہے گا ضرور کہ یار تم یہ نہ جاؤ، تم یہ نہ کرو، تم یہ مت سوچو۔ اب دیکھیں باقی معاملات زندگی میں ہر انسان کے مختلف ہوتے ہیں، کرنی ہر انسان نے وہی ہوتی ہے جو اس کو اس ٹائم پر بہتر لگ رہا ہوتا ہے، لیکن جو اچھا دوست ہوتا ہے اس کی نشانی ہمیشہ یہ ہوگی کہ وہ بار بار جو ہے اپنے دوست کو غلط سائڈ پر جانے سے روکے گا۔ اور ویسے بھی ایک بہت ہی خوبصورت شعر بھی ہے اس کے اوپر کہ وہ تو خود فنا کے سفر پہ تھا، اسے تو روکنا بھی محال تھا۔ تو سم ٹائم روکنا محال ہوتا ہے، بٹ جو اچھا دوست ہوتا ہے اس کی نشانی، چونکہ ہم آج اچھے دوستوں کی نشانی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، تو جو اچھا دوست ہوتا ہے وہ بار بار ریبرٹل دیتا ہے اپنے دوست کو اور بہتری کی طرف لے کر آتا ہے، جو کہ بیسٹ پاسبل کنڈیشن ہوتی ہے اس کو۔ ایک اور نشانی یہ ہے کہ آپ کے ہزار اختلافات ہو جاتے ہیں، ظاہر ہے جب آپ دنیا میں رہتے ہیں مختلف معاملات میں آپ زندگی گزارتے ہیں، بہت سارے اختلافات ہو جاتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ یاراں دا گلہ نہیں کرتے۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوست آپس میں شکوہ نہیں کرتے، شکایت نہیں کرتے، رنجش نہیں ہوتی، غصہ نہیں ہوتا، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن آپ کا وہ دوست حقیقی دوست ہوگا جو یہ سمجھے گا کہ یار آپ اس وقت کس کیفیت سے گزر رہے ہیں، آپ اس وقت کن حالات سے گزر رہے ہیں، کس تکلیف سے گزر رہے ہیں۔ وہ اپنی اس ٹائم پر جو آپ کے ساتھ گلا شکوہ ہے ان کو تھوڑا سا سائڈ پہ رکھ کے آپ کو ایک دوسرے ویژن سے دیکھنے کی کوشش کرے گا۔ اور اسی حوالے سے بیکاز میں کیا، یہ دنیا کیا، ہم سبھی لوگ جو ہے وہ یقین جانے آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو پٹ اٹ ان دا ورڈ، بٹ وہ کہتے ہیں کہ میری زندگی کی واحد جو ایک خواہش ہے یا جو کاش ہے وہ یہی ہے کہ کاش مولا علی علیہ السلام صرف ممبر پہ بیٹھ کے بولتے اور ہم صرف ان کو سنتے۔ تو یقین جانیں کہ اتنی ریسرچ کی کتابیں یا مواد ہم تک پہنچ جاتا ہے کہ ہمیں پوری زندگی ریسرچ کرنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ ہر موقع کے اوپر مجھے سیدنا مولا علی علیہ السلام کا کوئی کال یاد آ جاتا ہے، ان کی کوئی بات یاد آ جاتی ہے۔ تو اس پوائنٹ کے اوپر بھی مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دوست اگر ناراض بھی ہو جائے تو اس کو چھوڑنا مت، کیونکہ جو درخت پھل نہیں دیتا وہ سایہ ضرور دیتا ہے۔ تو آپ صرف انٹلیکچوئل کا لیول چیک کریں، آپ بات کا لیول۔ ہیونگ سیڈ دیٹ، اس کے علاوہ اس کے اوپر ایک مولا علی علیہ السلام کا، امام علی علیہ السلام کا ایک بہت خوبصورت کال ہے اس کے اوپر۔ مولا فرماتے ہیں کہ بد نصیب ہے وہ شخص جس کا کوئی دوست نہ ہو، اور اس سے بھی بد نصیب ہے وہ شخص جس کا دوست ہو اور پھر اس کو گوا دے۔ تو اگر آپ کو زندگی میں کہیں پر دوست مل جاتا ہے تو حد الامکان اپنی آخری حد تک جائیں اپنی دوستی کو بچانے کے لیے، اپنے دوست کو بچانے کے لیے۔ دوست کم رکھیں۔ اچھا یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، یہ دوست کم ہوں گے زندگی میں، یہ وہ دوست ہیں 100 بندے ہیں کمرے میں تو شاید 100 میں سے 2 ایسے ہوں گے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ کم دوست رکھیں لیکن اصل رکھیں۔ پنجابی میں ایک کہاوت بھی ہے نا کہ سردار او بنا جڑے کم آون، تو اسی کو ہم پنجابی میں کنورٹ کر سکتے ہیں کہ یار او بنا جڑے اگے کم آون۔ تو بات یہ ہے کہ ان لوگوں سے دوستی رکھیں، ان لوگوں سے اٹھنا بیٹھنا۔ دیکھیں آپ کا ایک انٹرفیس کے تھرو تعلق ہوتا ہے ہر انسان سے، آپ کام کرتے ہیں، آپ تعلیم حاصل کرتے ہیں، آپ جن جگہوں پر جاتے ہیں وہاں پر لوگ آپ سے ملتے ہیں، ہیلو ہائی بھی ہوتی ہے، بے تکلفی بھی ہوتی ہے، وہ سب اپنی جگہ جائز ہے۔ لیکن وہ احمد فراز صاحب نے کہا تھا نا کہ تکلف کو بھی اخلاق سمجھتے ہو فراز، دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا۔ تو ہر ہاتھ ملانے والا جو ہے وہ دوست نہیں ہوتا۔ اپنے دوستوں کو بڑے بہترین انداز سے ٹریٹ کریں اگر واقعی آپ کو ایسا دوست مل جاتا ہے۔ اور ایک چیز یاد رکھیے گا، آپ کا دوست ہے اور ایک آپ کا دشمن ہے۔ ایک شخص کہتا ہے کہ وہ آپ کا تو دوست ہے، لیکن وہ صبح آپ کے ساتھ ہوتا ہے، شام میں آپ کے دشمن کے ساتھ بیٹھ جائے تو وہ آپ کا دوست نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں بڑا سوچنے اور سمجھنے والی ہیں، اور کہا بھی جاتا ہے کہ جو عقل مند دشمن ہے نا وہ بے وقوف دوست سے پھر بھی بہتر ہوتا ہے۔ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، میں آپ سب کو یہ دعا بھی دوں گا اور آپ سے یہ پلیج بھی کروں گا
कि अपनी दोस्तियों को कायम रखें, अच्छे दोस्त बनाएं, अच्छी फ्रेंडशिप्स रखें, क्योंकि इंसान अपनी कंपनी की वजह से जाना जाता है। जिस कंपनी में उठता बैठता है वो वैसा ही होना शुरू हो जाता है, लोग उसको वैसा ही गिरदानते हैं। सो बेस्ट ऑफ लक आप सबको, आप लोगों की ज़िंदगियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। एंड अब कुछ टाइम रह गया है तो मैं इसको वर्कआउट कर लेता हूँ। थैंक यू, बाय बाय।